बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। तारीख़ इंसानी में इज्जत व अज़मत और शान व शौकत के लिहाज से बहुत सी ख़वातीन का जिक्र मिलता है, लेकिन इन सब में एक ही मोहतरम व मुकर्रम खातून ऐसी हैं जिनकी मिसाल ही कहीं नहीं मिलती। ये तैयबा व ताहिरा बीबी खतीजा बिनते हवैलद मलिकातुल अरब है, जिनका नाम आते ही पूरे अरब में बड़े बड़े सरदारों के सर ताजीम के लिए झुक जाते थे। अरब के लोग बीबी खतीजा की शराफत, इज्जत, वकार, शर्मो हया, सहावत और खानदानी अमारत की वजह से उनको मलिकातुल अरब के शानदार लक़ब से याद करते थे। बीबी खतीजा साहिब इज्जत व वकार होने के साथ साथ एक दौलतमंद ताजर थी। आपके 80,000 से जायद ऊंट तिजारत के लिए मुख्तलिफ ममालिक में जाया करते थे। गुलामों और कनीजों का कोई शुमार न था। आप अरब के मुख्तलिफ सरदारों को अपने काफिलों का इंचार्ज बनाकर भेजती। उनमें से अक्सर बददियानती के मुर्तकिब होते और पूरा मुनाफा बीबी को नहीं देते थे। किसी ने बीबी खतीजा से कहा कि आप मोहम्मद बिन अब्दुल्ला को अपना माल देकर भेजें। वो बहुत ईमानतदार और सच्चे इंसान हैं। बीबी खतीजा ने एक गुलाम आपको बुलाने के लिए भेजा। जब आप बीबी के दौलत खाने पर तशरीफ लाए तो घर के सदर दरवाजे पर खड़े हुए गुलामों ने आपको अंदर जाने का कहा। आपने फरमाया कि पहले अपनी मालिका से इजाजत लेकर आओ, फिर मैं अंदर दाखिल होऊंगा। गुलामों ने बीबी को बताया तो बीबी खतीजा हैरान हो गई, क्योंकि उस जाहिलाना दौर में इजाजत लेकर घर आने का कोई रवाज ना था। बीबी ने आपको अंदर आने की दावत दी। उस वक्त बीबी खतीजा के साथ उनकी करीबी सहेली बीबी नफीसा भी मौजूद थी। बीबी खतीजा ने हुक्म दिया कि आपके लिए भी एक कुर्सी लगाई जाए। इससे पहले ये दस्तूर था कि कोई कितना ही बड़ा सरदार क्यों ना होता, वो खड़ा होकर बात करता और बीबी खतीजा अपनी कुर्सी पर तशरीफ फरमा रहती। नफीसा पहली बार अलग से कुर्सी लगाने के हुक्म पर बहुत हैरान हुई और इसकी वजह पूछी तो बीबी खतीजा ने फरमाया, ए नफीसा, क्या तू नहीं जानती कि आने वाला अबू तालिब का भतीजा और अब्दुल्ला का फर्जंद है। पूरे अरबो अजम में इस शख्सियत की नजाबत और शराफत और खानदानी अजमत की मिसाल नहीं मिलती। ये वाकई इस काबिल है कि उनका एहतराम किया जाए। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बीबी खतीजा के सामने वाली कुर्सी पर बिठाया गया। बीबी खतीजा ने बसद एहतराम आपसे फरमाया, ए अब्दुल्ला के मोहतरम फर्जंद, मैं चाहती हूँ कि इस बार मेरे तिजारती काफिले को आप लेकर जाएं। आपने कुछ देर सोचा और फिर रजामंदी का इजहार किया। 3 दिन बाद फज्र के वक्त काफिला की रवानगी हुई। बीबी ने अपने गुलाम मैसरा को हुक्म दिया कि हर वक्त आपकी खिदमत में रहे और आपके आराम का ख्याल रखे। बीबी ने आपको रुखसत किया और अपने घर की दूसरी मंजिल की बालकोनी में जाकर काफिले को जाते हुए देखती रही। इसके बाद बीबी का मामूल हो गया कि रोजाना अपनी बालकोनी में जाकर बैठ जाती और उस तरफ देखती रहती जिस तरफ काफिला गया था। जब नफीसा ने बीबी का रोजाना का ये मामूल देखा तो एक दिन अर्ज करने लगी, ए जी वकार खतीजा, मैं देख रही हूँ कि आप रोजाना इस जगह पर आकर बैठ जाती हैं और मुल्के शाम की तरफ देखती रहती हैं। आखिर माजरा क्या है? बीबी ने जवाब दिया, नफीसा, क्या इंसान को अपने कीमती माल की फिक्र नहीं करनी चाहिए? नफीसा ने जवाब दिया, इससे पहले बददियानत और हाइन लोग आपका काफिला लेकर जाते तब आपको फिक्र नहीं होती थी। बीबी ने जेरे लब तबस्सुम फरमाया और कहा, नफीसा, मेरा जी चाहता है कि यहाँ हर रोज बैठकर अबू तालिब के भतीजे का इंतजार किया करूं, क्योंकि मुझे लगता है
کہ محمد جیسا اور کوئی نہیں ہے۔ اب مسکرانے کی باری نفیسہ کی تھی۔ کہنے لگی، پیاری ختیجہ، ایک مشورہ دوں؟ بی بی نے پوچھا، کیسا مشورہ؟ نفیسہ نے کہا، اب آپ شادی کر لیں۔ بی بی نے پوچھا، کس سے شادی کر لوں؟ نفیسہ نے کہا، اے ختیجہ، جس طرح آپ طیبہ و طاہرہ ہیں، اسی طرح کسی طیب و طاہر سے شادی کر لیں۔ بی بی ختیجہ کے گال سرخ ہو گئے۔ فوراً پوچھا، اس سے تیری مراد ابو طالب کا بھتیجا محمد ہے؟ کیونکہ اس کے علاوہ اس غلیظ معاشرے میں کوئی اور طیب و طاہر نہیں ہے۔ وقت گزرتا گیا اور آخر کار وہ دن آ گیا جب قافلے کو واپس آنا تھا۔ فجر کے وقت قافلہ مکہ میں داخل ہو رہا تھا اور بی بی ختیجہ گھر کی بالکونی میں بیٹھی قافلے کا انتظار کر رہی تھی۔ کچھ ہی دیر میں میسرہ دوڑتا ہوا بی بی ختیجہ اور نفیسہ کے سامنے آن کھڑا ہوا۔ نفیسہ نے دریافت کیا، اے میسرہ، سب خیر ہے نا؟ کہنے لگا، نفیسہ بی بی، کیا بتاؤں؟ میں نے اس بار جو کچھ ان آنکھوں سے دیکھا ہے ناقابل یقین ہے۔ میں نے بادلوں کو محمد پر سایہ کرتے دیکھا، درختوں کو جھک جھک کر محمد کو سلام کرتے دیکھا، پتھروں کو محمد کے قدموں میں لڑکتے ہوئے دیکھا، پرندوں کو محمد کا طواف کرتے ہوئے دیکھا۔ میں نے محمد کے پسینے سے خوشبو میں اٹھتی محسوس کی ہیں۔ میں نے دیکھا کہ محمد کلام کرتے تو لوگ ان کے کلام کے گرویدہ ہو جاتے ہیں۔ میں نے دیکھا کہ محمد کا مال سب سے پہلے اور سب سے زیادہ منافع پر بک گیا۔ نفیسہ بی بی، اور کیا بتاؤں؟ بس اتنا کہتا ہوں کہ محمد جیسا اور کوئی نہیں ہے۔ بی بی ختیجہ نے نفیسہ کی طرف دیکھا اور کہا، نفیسہ سن رہی ہو نا؟ میں نے تو اسی دن کہہ دیا تھا کہ محمد جیسا اور کوئی نہیں ہے۔ کچھ دیر بعد حضرت محمد کی طرف سے پیغام دیا گیا کہ میں سامان کی فروخت کا حساب کتاب دینے آنا چاہتا ہوں۔ بی بی ختیجہ نے جواب بھیجا کہ ابھی آپ گھر جا کر آرام کریں۔ آپ کے جانے کے بعد نفیسہ نے بی بی ختیجہ سے پوچھا، میری شہزادی، اگر مجھے اجازت دیں تو میں محمد سے آپ کی شادی کی بات کروں؟ بی بی ختیجہ نے جواب دیا، میری طرف سے تو اجازت ہے، مگر یہ سوچ کر شادی کا پیغام دینا کہ محمد مجھے قبول بھی کر لیں گے۔ یہاں یہ بات یاد رکھنے کی ہے کہ ان دنوں پورے عرب میں بی بی ختیجہ کو شادی کا پیغام بھیجنے کی باتیں ہو رہی تھی۔ عرب سردار اپنے اپنے شہروں میں راتوں کو پنچایت کی صورت جمع ہو کر صلاح و مشورہ کرتے کہ ملکۃ العرب ختیجۃ الکبریٰ کے لیے اپنے بیٹے کا رشتہ بھیجے، مگر ان کو ساتھ یہ خوف بھی لاحق ہوتا کہ پتہ نہیں ختیجہ ان کا بھیجا ہوا رشتہ قبول کرے یا نہ کرے۔ مگر یہاں معاملہ الٹ تھا۔ خود بی بی ختیجہ اپنی رازدار سہیلی نفیسہ سے اس خدشے کا اظہار کر رہی ہیں کہ محمد ان کا رشتہ قبول کر لیں گے۔ محترم ناظرین، اس خوبصورت اور ایمان افروز واقعے کا بقیہ حصہ اگلی ویڈیو میں پیش کیا جائے گا۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔